पीर ज़ैनुल आबिदीन आप तशरीफ लेके आन अपने प्यारे बयान तो साढ़े सीने नु मुनव्वर फरमान। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत। हाथ उठा के ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। हर सहाबी ये नबी, हर सहाबी ये नबी। नहमदुहु नुसल्ली व रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुबारकबाद के मुस्तहिक है माशाल्लाह, खुशी के मौके पे मिलाद की महफिल सजाई गई है। ये नसीब वालों को मुयस्सर होते हैं। ये तो माशाल्लाह मोटरसाइकिल का तोहफ़ा मिला है और मुबारक हो, आपने इतने अच्छे नंबर हासिल किए हैं। हम चाहते हैं कि आप मज़ीद ज़िंदगी में तरक्की करें और अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी की मंजिलें तय करने में आसानियाँ पैदा फरमाए और नेकी का रास्ता पे चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह फरमाता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत वाला बनाकर भेजा। दो जहानों के लिए नहीं, तमाम जहानों के लिए। जो जहान गुजर चुके हैं और जो जहान आने वाले हैं, मेरे आका सब के लिए रहमत है। तो इस हवाले से एक वाक़या बयान करता हूँ। एक दफ़ा का जिक्र है कि जब फ़तह मक्का पे, जब मक्का पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह करने वाले थे, तो एक दिन वो दोनों बड़े परेशान थे। जब मुसलमानों की फ़ौजें वहाँ मक्का के करीब पहुंची तो वो दोनों बड़े वरिड थे। तो अबू सुफियान जो है वो बाहर देखने आता है कि मुसलमानों का कितना बड़ा लश्कर है, कितने ज़्यादा फौजी हैं। वो जब देख रहा होता है तो सहाबा कराम उसको पकड़ लेते हैं और उसको दोनों हाथों से पकड़ के रसूल करीम की बारगाह में ले जा रहे होते हैं। और जब अबू सुफियान को पकड़ कर लेकर जाया जा रहा होता है तब उसे वो वक़्त याद आता है जब उसने मुसलमानों पर जुल्म किए थे, जब उसने जंगे बदर में मुसलमानों को शहीद किया था, जंगे ओहद में रसूल करीम के दांत मुबारक शहीद किए थे। अबू सुफियान ने जंगे खंदक में मुसलमानों के खिलाफ जो जंग लड़ी थी, किला खैबर में। फिर उसको याद आता है कि उसकी बीवी हिंदा, जिसने हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो का कलेजा चबाया, आपके सीने को काटा, उसको जब वो वक़्त याद आता है उसे समझ आ जाती है कि आज रसूलुल्लाह मुझे नहीं छोड़ेंगे, आज मैं जब उनकी बारगाह में पहुंचूंगा तो मुझे कोई नहीं बचा सकेगा। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खबर पहुंचती है कि अबू सुफियान गिरफ्तार हो चुका है तो नारा तकबीर बुलंद करते हैं, अल्लाहु अकबर। सब सहाबा कहते हैं नारा तकबीर, अल्लाहु अकबर। तो सहाबा कराम को जब ये पता चलता है तो हजरत उमर अपनी तलवार को मयान से निकाल देते हैं। आप कहते हैं कि सब फसाद की जड़ अबू सुफियान है, तो हम आज उसे नहीं छोड़ेंगे, आज उसे कत्ल करेंगे। तो मेरे आका तो मेहरबान हैं, आप तो रहमतल लिल आलमीन हैं। मेरे आका के चेहरे पर मुस्कुराहट आती है और आप फरमाते हैं उमर तुम रुक जाओ, उसको आ तो लेने दो। तो वो जब मेरे हजूर की बारगाह में अबू सुफियान को लाया जाता है और वो कांप रहा होता है तो मेरे आका फरमाते हैं इसके हाथों को खोल दो, इसको पानी पिलाओ। तो ये इनायत और ये मेहरबानियां और कौन दिखा सकता है मेरे आका के अलावा। तो जब उसको पानी पिलाया जाता है तो मेरे आका फरमाते हैं अबू सुफियान क्या लेने आए हो, तुम यहाँ क्यों आए हो। तो अबू सुफियान कहता है कि मैं अपनी जान बचाना चाहता हूँ और मैं अब मुसलमान होना चाहता हूँ। तो मेरे आका तो माफ़ फरमा देने वाले हैं, आपने पिछले सारे रिकॉर्ड उसके माफ़ फरमा दिए। मेरे आका फरमाते हैं जा मैं तुझे माफ़ करता हूँ और पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो मेरे आका फरमाते हैं सिर्फ यही नहीं कि तुम्हें बख्श दिया, तुम अब घर चले जाओ, तुम्हारे घर पे कोई हमला नहीं करेगा, तुम्हारे घर में जो शख्स मौजूद होगा उस पर भी अमान होगी। जब मैं सुबह मक्का फतह करूंगा तुम भी महफूज हो, तुम्हारी फैमिली भी महफूज है और जो कोई तुम्हारे घर में है वो सब महफूज हैं। और सुन लो
جا کر مکے والوں کو بتاؤ. میرے حضور مکے والوں کے ہاتھ کیا پیغام بھیجتے ہیں؟ صبح مکہ فتح ہونا ہے. میرے آقا کیا فرماتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جا کے سب کو بتا دو کہ میں کسی سے جنگ نہیں چاہتا. ہماری تلواریں میانوں کے اندر رہیں گی, ہمارے تیر کسی کی جانب نہیں ہوں گے. اگر کوئی ہم سے لڑنے نہیں آتا تو ہم نہیں لڑائی کریں گے. ہم امن والے ہیں, ہم امن و سلامتی سے مکے میں داخل ہوں گے. تو میرے آقا پھر یہی ہوتا ہے, جب فتح مکہ کا وقت آتا ہے میرے آقا کی گردن اونٹنی کے ساتھ عاجزی کے ساتھ جھکی ہوتی ہے. وہ جو دو جہان کا والی ہے, جو دو جہان کا مالک ہے, کتنی مہربانی اور محبت سے مکہ میں جا رہے ہیں. اور مکہ میں جب جاتے ہیں تو میرے آقا کیا اعلان کرواتے ہیں؟ جب فتح مکہ ہو رہی ہوتی ہے میرے آقا حضرت بلال کو آگے کرتے ہیں اور حضرت بلال سے اعلان فرماتے ہیں کسی کی عورتوں کو زخمی نہیں کرنا, کسی کے بچوں کو زخمی نہیں کرنا, کسی کے کھیت نہیں جلانے, کسی کا گھر نہیں توڑنا, کسی کی جو سامان ہے اس کا نقصان نہیں کرنا, کسی کی دیواریں نہیں گرانی, کسی کا کچھ بھی نقصان نہیں کرنا. ہم امن والے ہیں. اور اسی طرح ہوتا ہے, بغیر خون بہائے, بغیر ایک بھی تیر چلائے مکہ کو فتح کر لیا جاتا ہے. تو واقعہ یہ بتانے کا یہ مقصد تھا کہ آج ہم دیکھیں لوگوں کے سکوٹر جلا دیتے ہیں, ان کی موٹر سائیکل جلا دیتے ہیں, ان کی گاڑیاں جلا دیتے ہیں. یہ دین اسلام نہیں ہے, یہ میرے آقا کا طریقہ نہیں ہے. کسی کو ناحق قتل کر دینا, کسی کے ساتھ زیادتی کرنا, جبر و زبردستی کرنا, یہ اسلام نہیں ہے. میرے آقا نے تو محبت سکھائی ہے. وہ جس نے میرے حضور کے امیر حمزہ میرے حضور کو بہت پیارے تھے, جس نے ان کا کلیجہ چبایا, میرے حضور نے اس ہندا کو بھی بخش دیا. تو ہم کون ہوتے ہیں کسی کا نقصان کرنے والے؟ اسلام نے جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں, جنگ بدر, جنگ احد, جنگ خندق, سبھی ڈیفنس میں لڑی ہیں. حملہ نہیں کیا, اپنے بچاؤ میں لڑی ہیں. وہ حملہ آور ہوئے اور میرے آقا نے آگے سے ڈیفینڈ کیا اور تھوڑے سپاہیوں کے ساتھ ڈیفینڈ کیا, لیکن میرے اللہ کی مدد تھی کہ رسول اللہ ہمیشہ کامیاب ہوئے. تو یہ طریقہ ہے کہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے, حملہ نہیں کرنا, لوگوں کی املاک کو نقصان نہیں پہنچانا, لوگوں کو تکلیف نہیں دینی. یہ اصل اسلام کا طریقہ ہے. اللہ ہمیں میرے حضور کے اسوہ حسنہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین وما علینا الا البلاغ المبین. میں شاہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا عرض کریں اور پھر اجازت طلب کرنا چاہوں گا. پھر سے مبارکباد دیتا ہوں, ماشاءاللہ خوبصورت محفل کا. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے, ہم ہر خوشی ہر غمی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رکھیں, کہ آپ کے علاوہ ہمیں کس نے بخشانا ہے. آپ ہی ہیں ہمارا سہارا, اور کوئی سہارا نہیں ہے مسکینوں کا. دوستو محفل انشاءاللہ جاری ساری راسی. حضرت علامہ صاحب تشریف فرمائن, انہوں دا خطاب بھی ہو سے. حضور قبلہ نے اگے جاؤنا ایک محفل بھی ہے چک جٹیانے دے وچ, مڑ اتھوں ہو کے تسائن نے چکوال جانا. سارے دوست دعا کرو اللہ تبارک تعالیٰ ساڑے عزیز جنہاں نے اے محفل دا انعقاد کیتا, مالک انہاں دی اس کاوش نو اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے, اس گھر دوتے اپنی رحمتاں دا نزول فرمائے. آفات بلیات شر شیاطین حسد حاسدین تو اپنے محفوظ معمول فرمائے. یا رب العالمین جتنے بھی بیمار حاضر شفاء کامل عطا فرما, جتنے بے اولاد حاضر ہونے اس محفل پاک دی مالک صاحب اولاد فرما. یا اللہ انہاں دے رزق چ, انہاں دی آمدن چ, انہاں دے کاروبار چ وسعت برکت عطا فرما. تمام تنگیاں تکلیفاں مصیبتاں بیماریاں آلام تو اپنے حفظ و امان چ رکھ. سارے نو آقا دو جہان دی سچی اتباع زندگی گزارن دی توفیق عطا فرما. آپ دی آل دی آپ دی صحابہ کرام دی محبت عطا فرما. انہاں لوگاں دے راہ لا مالک جنہاں لوگاں دے تیرا انعام ہویا, ذکر و فکر دی توفیق عطا فرما. الہی عبدک العاصی اناکا مقرب الذنوب کا دعا کا, الہی عاقبت محمود گرداں طفیل پیر پیران شاہ جیلان. وصلی اللہ تعالی علی آخر خلقی و نور عرشی و زینت فرشی افضل الانبیاء مرسلین سیدنا و سندنا و شفیعنا و مولانا محمد آلہ و صحابی و ازواجی و ذریت و اہل بیتی اجمعین.
तमाम दोस्त बह जाओ, तमाम दोस्त अपनी अपनी जगह ते तशरीफ रखो। नारे तकबीर,